जी नाज़रीन कराम, इस वक्त हमारे दरमियान कायम टीवी के वो मुमताज़ मेज़बान हजरात जिन्हें आप अक्सर बेशतर टीवी स्क्रीन पे देखते रहते हैं, उनके प्रोग्राम सुनते रहते हैं, देखते रहते हैं और पसंद भी करते हैं, हमारे दरमियान मौजूद हैं। ईद का चाँद तुमने देख लिया, चाँद की ईद हो गई होगी। हाँ, इस वक्त हमारे दरमियान कायम टीवी के एक बहुत ही अच्छे नौजवान होस्ट जनाब मीसर मज़ावी तशरीफ़ रखते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। घर पे खैरियत से हैं? ठीक-ठाक। बहुत-बहुत ईद मुबारक हो आप सब लोगों को। इतने जगमगाते सितारे आपने यहाँ पे बिठाए हैं। तमाम मेरे उस्ताद मोहतरम हैं। बाज़ भाई हैं, आप इकबाल भाई हैं, वसीम भाई कनाडा से हैं, इफ्तिखार भाई कनाडा से हैं, ज़ुल्फ़िकार अंकल हैं। और इकबाल भाई, ये बेसिकली मैं आपको ख़ास तौर पे मुबारकबाद देना चाहूँगा। आपने पिछले साल भी ये ट्रांसमिशन, ये बज़्म सजाई थी और इस साल भी ये क्रेडिट आपको जाता है और काइम टीवी की पूरी टीम को ये क्रेडिट जाता है बेसिकली, जिन्होंने पूरे रमज़ान ट्रांसमिशन करी। और वाकई ईद का तोहफ़ा है और हम सब मिल बैठे हैं यहाँ पे। शाहजी भी बैठे हुए हैं माशाल्लाह से, खैरियत से हैं सरकार। सबको ईद मुबारक मेरी तरफ से, पाकिस्तान की तरफ से, काइम टीवी पाकिस्तान की टीम की तरफ से आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। जी मिसम, सबसे पहले ईद की मुबारकबाद कबूल फरमाएँ और कोई अच्छा सा वाक़या सुनाएँ। जी, आ जाइए मैदान में। जी, बेसिकली इकबाल भी एक नज़्म है जो जिनका तखल्लुस है ख्वामखा, और ये हैदराबादी शायर हैं। उनकी मैं आपको एक नज़्म सुना देता हूँ, थोड़ी-सी मज़ाकिया है, तो सुनिएगा। जी, बिस्मिल्लाह। मैंने पूछा कि क्या हाल बना रखा है, ना तो मेकअप है ना बालों को सजा रखा है, छेड़ती रहती हैं अक्सर लबो रुखसारों को, तुमने जुल्फ़ों को बहुत सर पे चढ़ा रखा है। मुस्कुराते हुए उसने कहा क्या शोखी से, एक दीवाने ने दीवाना बना रखा है। और आजकल हालात हाज़िरा के हवाले से जो शेर है, ज़िंदगी मौत की तमहीद ने पर लोगों को, ज़िंदगी मौत की तमहीद है पर लोगों ने, मुख्तसर बात को अफ़साना बना रखा है। लोग भूलें न कभी ऐसा तखल्लुस रखिए, नाम तो नाम है बस नाम में क्या रखा है। काफ़िए और रदीफ़ों काफ़िए और रदीफ़ों और तखल्लुस के सिवा ख्वामख़्वा आपने अशआर में क्या रखा है। जी इकबाल भाई, बस आपकी नज़र है ये। और तमाम दोस्तों को, तमाम कनाडा के, अमेरिका के, इंडिया से नवाब भाई भी माशाल्लाह से लॉगिन नज़र आ रहे हैं, और सबको ईद मुबारक। और पाकिस्तान की पूरी टीम की जानिब से ईद मुबारक। तमाम खुशियाँ आप लोग देखें और इसी तरह से कायम टीवी में काम करते रहें। और माशाल्लाह से ये ट्रांसमिशन इस साल भी माशाल्लाह से बहुत अच्छी रही है। और दुआएं आप सब लोगों के लिए। बहुत शुक्रिया इकबाल भाई, बहुत शुक्रिया। और क्या बात है आप लोगों की जनाब। और फैयाज़ साहब, आप तो बहुत अच्छी-अच्छी डॉक्यूमेंट्रीज़ बनाते हैं। पिछले दिनों आप करबला भी गए थे, उसकी बहुत अच्छे अंदाज़ में उसकी डॉक्यूमेंट्री बनाई थी, बहुत अच्छी दस्तावेज़ी प्रोग्राम पेश किया था। आज इस वक़्त आप हमें क्या सुना रहे हैं? जल्दी आइए, सब आपको सुनने के लिए बेचैन हैं। आइए, आइए। जी, जी। और हाँ, आपको भी ईद मुबारक हो। इकबाल भाई, आप लोग का बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस प्रोग्राम में बुलाया। सबसे पहले तमाम अहबाब को ईद की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो। और इकबाल भाई, हमने डॉक्यूमेंट्री के हवाले से बात की तो बेशक मैं वहाँ पर ड्यूटी ज़रूर दे रहा था, लेकिन मेरे साथ साथ खुसूसन सज्जाद शाहजी जो मुझे वहाँ पर एक एक चीज़ के बारे में बता रहे थे कि जुमले की अदायगी तुमने कैसे करनी है और क्या करना है। और ये सब कुछ आप लोगों को ही सिखाया हुआ है। मौला आप लोग को सलामत रखे और मेरी ड्यूटी को वहाँ पर कबूल करें। तो आपने मेरे से कहा कि एक लतीफ़ा सुनाओ, तो लतीफ़ा तो नहीं, लेकिन मेरे एक मरहूम थे अहले खाना में जो मुझे एक वाक़या सुनाया करते थे, वो थोड़ा-सा मज़ाकिया था। तो मेरे दिमाग में अभी सिर्फ़ वही आया, तो मैंने सोचा कि आप लोगों से वो शेयर करूँ। तो उन्होंने मुझे बताया था कि एक राह से 2 शख़्स गुज़र रहे थे, एक आलिम था और एक जाहिल था। तो कहते ये हैं कि जो आलिम था उसने ना राह में एक दिए के ऊपर लिखा शादी मुबारक हो, और एक भंवर जा रहा था वहाँ से, तो उस भंवर के अंदर वो दिया ना डाल दिया। जिसकी वजह से वो जो जिन्नात थे ना, वो इतना खुश हुए, वो जिन्नात का बारात जा रही थी। तो वो आलिम जो थे वो ये चीज़ जानते थे कि जिन्नात की बारात जा रही है, तो वो इतना खुश हुए और उन्होंने उस वहाँ पर उस वक़्त एक मिठाई का टुकड़ा रखा और चले गए। तो यही चीज़ जो उनके साथ जाहिल जा रहा था उसने देखी, और वेरी नेक्स्ट डे ना जब एक और भंवर गुज़रा तो उसने
दिए के ऊपर लिखा शादी मुबारक हो और उसके अंदर डाल दिया। लेकिन कहते हैं जो आलिम है वो आलिम ही है, जो जाहिल है वो जाहिल है। तो वो जिन्नात जो थे ना, जिस तरीके से उनका जनाजा आता है, जिस तरीके से उनकी बारात आती है, इसी तरीके से उनका जनाजा भी आता है भंवर के अंदर। तो वो उस वक्त इत्तेफाकन ना उस भंवर में जनाजा जा रहा था और उन्होंने शादी मुबारक लिख के डाल दिया। तो वो बताते बताते बड़ा हंसते मुस्कुराते थे और कहते थे कि यार मैं तो हंस हंस के लोट-पोट हो जाता था कि उनको इतनी पिटाई की उन्होंने जिन्नात ने कि उन्होंने भंवर मतलब जनाजा जा रहा था, उसके अंदर उन्होंने शादी मुबारक लिख के डाल दिया। तो यही एक वाक़या था जो मैं आप लोगों से शेयर करना था। आप लोग का बेहद शुक्रिया कि आप लोगों ने मुझे इस प्रोग्राम में बुलाया। वाह भाई वाह, माशाल्लाह, क्या खूबसूरत अंदाज में अपने बेहतरीन किस्सा सुनाया है। वाह वाह वाह। नाज़रीन किराम, इस वक्त हमारे दरमियान कायम टीवी का एक ऐसा होस्ट जिन्हें आप अक्सर बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम देखते रहते हैं, बहुत अच्छा अंदाज है इनका बोलने का, अच्छी इनकी अदायगी है, सज्जाद शाहजी। जी हाँ, ये शाहजी हैं। ये शाहजी, आ जाइए आप भी ज़रा, आप भी कोई अच्छा सा किस्सा सुना दीजिए हमारे नाजरीन को। सबसे पहले तो मेरी तरफ से सबको अस्सलाम वालेकुम और बहुत बहुत ईद मुबारक हो सबको। और इकबाल हैदर नदीम भाई का बहुत बहुत शुक्रिया कि इतनी खूबसूरत उन्होंने ये महफ़िल, ये बज़्म सजाई है और इतने ज़बरदस्त नगीने जो हैं वो सब जमा कर ली और उसमें मुझे नाचीज़ को भी मौका दिया है। तो मुझे भी यहाँ पे दो छोटे छोटे वाक़यात याद आ रहे हैं इस तरह के। जैसे कि एक मुशायरा था जिसके अंदर जोश मलियाबादी साहब जो हैं वो अशार पढ़ रहे थे और कुंवर महेंद्र सिंह बेदी जो हैं वो तारीफ़ करे चले जा रहे थे। तो दोनों में नोक झोंक भी बहुत रहती थी, एक सिख बरादरी से और एक पठान। तो जब जोश साहब ने कुछ शेर पढ़े तो बेदी साहब ने कहा कि भाई वाह, एक पठान और इतनी उम्दा शायरी। तो जोश साहब ने बरजस्ता जवाब दिया कि एक सिख और इतनी मयारी दाद। तो इस तरह के इन लोगों के वाक़यात हैं, बड़े लोगों के। इसी तरह एक और मुशायरे का वाक़या है कि उस्ताद कमर जलालवी से, उस्ताद को कौन नहीं जानता, सब वाकिफ़ हैं उनके नाम से। उस्ताद कमर जलालवी से जो शायरा थी वहीदा नसीम साहिबा, उन्होंने कहा कि भाई हम तो आपको तब उस्ताद माने कि आप एक ही शेर पढ़ें और महफ़िल लूट लें। तो उस्ताद जब उनकी बारी आई, वो माइक पर आए तो कहने लगे कि मुझसे वहीदा नसीम ने कहा है कि मैं एक ही शेर सुनाऊं और महफ़िल को ले लूं। तो कहने लगे कि पछता रहा हूँ नब्ज़ दिखाकर हकीम को, पछता रहा हूँ नब्ज़ दिखाकर हकीम को, नुस्खे में लिख दिया है वहीदा नसीम को। और जब मुड़ के देखा तो वहीदा नसीम साहिबा फरार हो चुकी थी वहाँ से। क्या बात है भाई, क्या बात है भाई, जवाब नहीं आपका भाई। अस्सलाम वालेकुम इकबाल नदीम साहब, आप कैसे हैं? बहुत बहुत आपको ईद की मुबारक और कायम टीवी के तमाम देखने वाले नाज़रीन को मेरी जानिब से बहुत बहुत ईद मुबारक। इस वक्त मैं करबला मोहल्ला में हूँ। परवरदिगार आलम का ख़ास करम है कि रमज़ान का आखिरी अशरा जो कि मैंने करबला मोहल्ला में गुजारा और अय्याम अलविया शहादत मौला अमीरुल मोमिनीन नजफ़ में, उसके बाद ये हम ईद कर रहे हैं। आज परवरदिगार आलम का ख़ास करम है कि उसने इन दिनों में ये ज़ियारत नसीब की और हम यहाँ तक पहुँचे। बेहतरीन आपका प्रोग्राम हमेशा से, और आप हमारे लिए एक आइडियल हैं। मौला आपको सलामत रखे, हर पल आपके लिए दुआ है। कायम टीवी के प्रोग्राम्स की आप रौनक हैं और हमेशा से आपने बेहतरीन प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किए और इस बार भी आप एक रंगारंग प्रोग्राम ईद के मौजू पर लेकर आए हैं। तो मैं कोई ऐसे ख़ास तो वाक़ई नहीं मुझे, लेकिन एक शायर के हवाले से छोटा सा एक मज़ाहिया एक उनका एक पैगाम और मैसेज जो कि कोई किसी की दिल आज़ारी ना हो, ये एक प्रोग्राम है ईद का और उसके हवाले से सब अपने अपने शेयर कर रहे हैं प्रोग्राम और इसमें अपनी कुछ बातें। तो एक साहब जो हैं वो जा रहे होते हैं, पैर स्लिप होता है तो जाके वो कुएं में गिर जाते हैं और मुसलसल वो शोर मचा रहे होते हैं, बचाओ बचाओ मुझे बचाओ। लोग देख रहे होते हैं और गुजर जाते हैं उस कुएं के पास से और कोई भी उन्हें बचाने के लिए काफ़ी देर तक वो चीख रहे होते हैं। इत्तेफाक से एक शख्स देखता है कि कोई शख्स कुएं में गिरा हुआ है और वो चीख रहा है बचाने के लिए, तो वो नीचे बचाने के लिए वो कूद जाते हैं। तो वो शख्स बड़ा खुश होता है और कहता है आप तो बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही अच्छे इंसान हैं और आपने इस तरह मेरी मदद करने के लिए सोचा, तो मैं आपका बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ। आप कौन हैं आप? तो वो कहते हैं कि मैं एक शायर हूँ और वो अपनी शायरी का आगाज़ वहाँ से शुरू कर देते हैं, उन्हें मुख्तलिफ़ शेर अशार सुनाने लग जाते हैं। तो ये इस तरह का एक सिलसिला है कि परवरदिगार हमारी इन ईदों को और हमारी इन खुशियों को
قائم آل محمد کے صدقے میں اسی طرح قائم رکھے، اور قائم ٹی وی کے تمام دیکھنے والے ناظرین کو میری طرف سے پھر ایک بار دلی عید مبارک، اور اقبال ندیم اور آپ پوری ٹیم کو بہت بہت میری طرف سے عید مبارک. بہت ساری دعائیں آپ تمام کے لیے. اس وقت میں حرم مولا حسین میں جاؤں گا اور آپ تمام کے لیے دعا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں قائم ٹی وی. مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ. بہت خوب اور بھائی بہت اچھا، زبردست. ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمیں عراق سے جوائن کیا، اور آپ نے جوش صاحب کا قصہ سنایا تو مجھے بھی اتفاق سے اس وقت جوش صاحب کا ایک اور واقعہ یاد آ گیا. خطاطی کی نمائش تھی صادقین صاحب کی. جوش صاحب بھی وہاں گئے اسے دیکھنے کے لیے. جوش صاحب دیکھتے رہے اور سوچتے رہے کہ کیا بنایا ہے. پھر ان سے رہا نہیں گیا. انہوں نے صادقین صاحب سے کہا کہ صادقین بھائی تم نے کیا بنایا ہے، ہماری تو کچھ سمجھ نہیں آیا. صادقین صاحب نے ہنس کر کہا جوش صاحب جب میں چھوٹا تھا تو آپ کی شاعری بھی میرے سمجھ میں نہیں آتی تھی. جوش صاحب نے سر پکڑ لیا کہ نہیں اس نے کیا جملہ کہہ دیا. تو میں ایک دفعہ پھر خان بھائی آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں عراق سے جوائن کیا، اور میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ہماری پوری ٹیم کی جانب سے، ہمارے تمام ناظرین کی جانب سے، سامعین کی جانب سے مولا کی بارگاہ ہمارا سلام پیش کیجیے گا. بہت شکریہ. جی ناظرین، اب ہم آپ کو انڈیا لیے چلتے ہیں، جہاں ہمارے قائم ٹی وی کے معروف ہوسٹ میزباں جناب نواب صابری صاحب تشریف رکھتے ہیں. نواب صاحب کی شخصیت کسی بھی تعارف کی محتاج نہیں. وہ ایک بہت اچھے ہندوستان کے نوحہ خواں ہیں، منقبت خواں ہیں، نعت خواں ہیں، اور ہمارے قائم ٹی وی کے ہوسٹ بھی ہیں. آپ کے پروگرام رائے حق رمضان میں چلے اور جو بہت پسند کیے گئے. جی نواب صاحب السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ہماری جانب سے آپ عید کی دلی مبارکباد قبول فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں نواب صابر نیو دہلی انڈیا سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور تمام احباب جو اس وقت اسکرین پر موجود ہیں، میں سب کی خدمت میں عید کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتا ہوں. تمام شیعان حیدر کرار جہاں جہاں پر بھی ہیں ان کی خدمت میں عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور تمام اوالیان حیدر کرار جہاں جہاں پر بھی ہیں ان کی خدمت میں بھی عید کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور شکر گزار ہوں جناب اقبال حیدر ندیم صاحب کا، جو وہ ہر سال یہ پروگرام رکھتے ہیں، عید کے حوالے سے پروگرام رکھتے ہیں. اور جب عید آتی ہے، رمضان کے 30 روزے رکھنے کے بعد جب عید آتی ہے تو انسان کا چہرہ کھل اٹھتا ہے، اور ایک خوشیاں جو ہیں انسان کے چہرے پہ آتی ہیں. تمام گھر میں رونقیں ہو جاتی ہیں، اور بڑے ہی اہتمام کے ساتھ ہم عید کی تیاری کرتے ہیں، اور باقاعدہ عید کا جشن ہوتا ہے. تمام خوشیاں جو ہیں عید لے کر آتی ہے. قائم ٹی وی کینیڈا کے پلیٹ فارم سے جتنے بھی میزبان ہیں ماشاءاللہ پورے سال وہ پروگرام کرتے ہیں، اور ماہ مبارک رمضان میں ماشاءاللہ سب نے اپنے اپنے پروگرام کیے. میرا بھی ایک پروگرام چلا جس کا نام راہ حق تھا. ماشاءاللہ بہت مومنین نے اس کو پسند بھی کیا، اور ماشاءاللہ جہاں جہاں سے بھی ہمارے قائم ٹی وی کینیڈا کے پلیٹ فارم سے جن لوگوں نے بھی پروگرام کیے ماشاءاللہ وہ سب بہت پسند آئے، اور سب لوگوں نے ان کو دیکھا. اور ماشاءاللہ ہمارے جتنے بھی میزبان تھے انہوں نے بہت ہی کوشش کی اور بہت اچھے طریقے سے وہ پروگرام کو کیے. ہم پوری قائم ٹیم کینیڈا کی جانب سے تمام مہمان جو ہمارے پروگراموں میں شامل ہوئے، ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ہمارے قائم ٹی وی کینیڈا کا حصہ بنے اور ہمارے پروگراموں میں شامل ہوئے. میں پوری قائم ٹیم کینیڈا کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ جہاں جہاں سے بھی ہمارے دوست پروگرام کرتے ہیں، ہمارے ساتھی پروگرام کرتے ہیں، خداوند عالم ان کی توفیقات میں مزید اضافہ فرمائے، اور جو بھی ہماری یہ عبادتیں خداوند عالم اپنی بارگاہ میں بہتر سے بہتر کر کے قبول فرمائے. تمام مہمان جو قائم ٹی وی پر آتے ہیں، ہم ان کے بہت بہت شکر گزار ہیں کہ وہ اپنا قیمتی وقت دے کر ہمارے ساتھ شامل ہوتے ہیں. عید کا ایک ایسا تہوار ہے کہ عید میں ایک عیدی بھی جو ہے وہ چھوٹے اپنے بڑوں سے عیدی مانگتے ہیں. تو ہم بارگاہ خداوند عالم سے دعا گو ہیں کہ خداوند عالم
ہمیں عیدی میں وقت کے امام صاحب الزمان کی زیارت چاہیے، اور ہماری آنکھوں کو زیارت ہو جائے، اس سے بڑی عیدی ہمارے لیے اور کچھ نہیں ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیں، اور میری طرف سے آپ سب کو عید مبارک، عید مبارک، عید مبارک۔ آپ ہمارے ناظرین کو کیا سنانا پسند کریں گے؟ ایک ہمارے دوست، قریبی دوست، بڑے پرانے دوست، وہ بڑے مایوس تھے اور ان کی عمر جو ہے وہ بڑھتی جا رہی تھی، تو ایک دن مشورہ کرنے کے لیے ہمارے پاس آئے اور کہنے لگے یار زندگی کیسے بڑھتی ہے یہ بتاؤ۔ میں نے کہا بڑا آسان ہے، اس میں کوئی پریشان ہونے والی بات نہیں ہے۔ بولے کیسے؟ میں بولا آپ ایک کام کرو، شادی کر لو۔ کہنے لگے کیا شادی کرنے سے عمر بڑھ جاتی ہے؟ میں نے کہا نہیں، عمر تو نہیں بڑھتی لیکن محسوس ضرور ہوتی ہے۔ वही कैसी बात की है माशाल्लाह क्या उम्दा आपने पेश किया है। اسی طرح سے ایک شادی میں خواتین تھیں، اور آپ جانتے ہیں خواتین جب شادی میں جاتی ہیں تو بڑی تیاری سے جاتی ہیں، بہت ٹائم لیتی ہیں تیار ہونے میں، اور ان کا میک اپ جو ہے بہت زیادہ ہوتا ہے، اور وہ تیار ہو کے شادی میں گئیں، اور شادی میں جا کر جیسے خواتین سب جمع تھیں، جہاں پر سب خواتین جمع تھیں، تو وہاں پر اچانک سے ایک جن آیا، اور جن کا آنا تھا اور ساری خواتین جتنی بھی تھیں سب کی چیخیں نکل گئیں، سب پریشان ہو گئیں اور سب ڈرنے لگیں۔ بس وہاں پہ ایک مولانا اتفاق سے موجود تھے، مولانا نے کہا آپ ایک کام کرو، گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے، جتنی بھی خواتین ہیں آپ جائیے اور جا کر کے آپ سب لوگ وضو کر کے آئیے۔ بس خواتین اٹھیں اور اٹھنے کے بعد میں وہ وضو کے لیے چلی گئیں۔ اب جیسے ہی وضو کر کے واپس لوٹیں تو اب وہاں پر جو جن تھا تو اس کی چیخ نکل گئی۔ کیا کہنے، کیا کہنے، زبردست زبردست، بہت خوب۔ جی ناظرین، اس وقت ہمارے درمیان امریکہ سے جوائن کیا ہے ایک ایسی شخصیت نے جن کے بارے میں یہ کہوں گا، جب کبھی ان سے بات ہوتی ہے رقص میں کائنات ہوتی ہے، جس میں دل کے چراغ چلتے ہیں، کتنی روشن وہ رات ہوتی ہے۔ جی ہاں، مسکراہٹوں والی رات، ہنسنے ہنسانی کی رات، اور ہمارے درمیان جناب انیس حیدر امریکہ سے جوائن کر چکے ہیں۔ جی انیس بھائی، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ کیا سنا رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بہت ہی خوبصورت پروگرام آپ نے رکھا ہے آج۔ میں سب سے پہلے اقبال حیدر اور ان کے تمام جتنے ساتھی ہمارے جو شریکت اخلاقی یہاں پہ شریک ہوئے تمام پورے رمضان کے مہینے میں، ان سب کو بہت بہت کے لیے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور یقیناً آپ نے جیسے کہا تھا کہ کوئی لطیفہ ہونا چاہیے، لطیفے تو بہت زیادہ ہیں، لیکن اگر لطیفہ سنانے آدمی بیٹھ گیا تو پھر باتیں رہ جاتی ہیں۔ بہرحال میں ایک شعر کی صورت میں ایک بات کہنا چاہوں گا۔ کھڑے کھڑے مسکرا رہا ہوں، کھڑے کھڑے مسکرا رہا ہوں، لطیفہ خود کو سنا رہا ہوں، لطیفہ خود کو سنا رہا ہوں، تو یہ میری مرضی، تو یہ میری مرضی۔ میں جلد بازی میں کوٹ الٹا پہن کر نکلا، میں جلد بازی میں کوٹ الٹا پہن کر نکلا، اب آ رہا ہوں یا جا رہا ہوں، یہ میری مرضی۔ اور سنائیے کیسے یہ گزر رہی ہے آپ کی؟ مجھے لگتا ہے کہ آپ کی بہت اچھی یہ گزر رہی ہوگی۔ تو ایک اور لطیفہ جو ذہن میں آ رہا ہے وہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ یہ صاحب جا رہے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ لکھا ہوا ہے پڑھنے والا گدھا ہے، تو انہوں نے اس کو کاٹا، انہوں نے کہا لکھنے والا گدھا ہے۔ تو حقیقت یہ دونوں گدھے ہیں، اب یہ نہیں پتا کہ کون گدھا ہے کون۔ ماشاءاللہ، کیا کہنے، سبحان اللہ۔ ایک چھوٹا سا لطیفہ حقیقت پہ مبنی ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ آدمی علم ہی حاصل کرے، آدمی میں عقل کا ہونا بھی بہت ضروری ہوتا ہے۔ ایک شخص کو کہیں سے 100 روپے ملے تو وہ گیا کسی اچھے ہوٹل میں، اس نے کھانا کھایا کس کے، اور جب اس کا بل آیا تو 1500 روپے کا بل آیا اس کے ساتھ۔ تو اس نے بڑے غور سے اس کو دیکھا کہ لے بھائی میرے پاس تو 100 روپے ہیں، 1500 نہیں ہے۔ تو اس نے کہا ٹھیک ہے، اب ہمارے مینیجر سے بات کریں۔ مینیجر کے پاس گیا، مینیجر نے کہا ٹھیک ہے اس کو پولیس کے حوالے کر دو۔ پولیس والا آیا، اس کو لے جانے لگا،
कहने लगे भाई तुमने पूरे पैसे क्यों नहीं दिए? कहने लगे भाई मेरे पास 100 ही रुपये थे, मेरे पास ज़्यादा पैसे भी नहीं हैं, मैं क्या करूं? कहने लगे अच्छा तो ये तो बड़ा गलत, चलो थाने चलो, तुम्हें जेल में बंद किया जाएगा। जाने लगा, आधे रास्ते में वो पहुंचा, उसने वो जेब से 100 रुपये निकाले और 100 रुपये निकाल के उसकी पुलिस वाले की जेब में डाल दिए। पुलिस वाले ने कहा जाओ यार, छोड़ो यार, क्या कहाँ तुम कहाँ फंस गए। तो ये होता है फाइनेंशियल मेजरमेंट विदाउट MBA। बगैर पढ़े हुए आप ऐसा काम कर जाते हैं बाज़ दफ़ा कि एक मज़ाक का पहलू निकलता है और एक सबक भी हमें मिलता है। वाह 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 वाह, क्या कहने जनाब, क्या कहने, ज़बरदस्त। जी नाज़रीन, ईद का मौका ही ऐसा होता है कि इसमें इंसान खुश होता है क्योंकि वो रोज़े रख चुका होता है और हर किस्म की खाने की उसको आज़ादी होती है। ईद के दिन सिवैयाँ बनती हैं, शीर खुरमा बनता है, दही बड़े, छोले और जनाबेरी बारबेक्यू, तरह तरह के खाने खाए जाते हैं और आपस में लोग मिलते हैं। यही वजह है कि आज हम सब एक जगह जमा हैं। मुझे इतनी खुशी हो रही है, यकीन करें कि इस वक्त मेरे दरमियान पूरे कायम टीवी के वो मोमिनीन, वो होस्ट हजरात जो बहुत दूर दूर रहते हैं, कोई अमेरिका में, कोई कनाडा में, कोई ऑस्ट्रेलिया में, कोई जर्मनी में, कोई लंदन में, कोई पाकिस्तान में और कोई इंडिया में। मगर आज इस मौके पर हम एक जगह जमा हैं और हम एक दूसरे से बातें भी कर रहे हैं और एक दूसरे का प्रोग्राम भी देख रहे हैं। जी हाँ, और हमें इस वक्त ज्वाइन किया है कनाडा से जनाब इफ्तिखार मेहदी रिजवी साहब ने। इफ्तिखार मेहदी रिजवी कोई ऐसी शख्सियत नहीं है जिनका कोई तारुफ कराया जाए। उन्हें आप रोज़ाना रमज़ान के प्रोग्राम में देख रहे होंगे। जी हाँ, मैं इफ्तिखार मेहदी साहब से गुजारिश करूँगा ज़रा आप भी मैदान में तशरीफ़ ले आएँ। जी, इफ्तिखार मेहदी आपसे मुखातिब हैं। जी इकबाल भाई, मेरी तरफ से तो सबको ईद मुबारक है। माशाल्लाह से बड़ा खूबसूरत प्रोग्राम करें मुस्कुराहटों के साथ और नाज़मीन के लिए माशाल्लाह से आपने कहा वाक़या सुनाने को, तो वाक़या मैं सुना देता हूँ। एक दफ़ा मैं प्रोग्राम कर रहा था, जो कि मेरे आम तौर पे मेरे ज़्यादातर प्रोग्राम लाइव होते हैं कायम टीवी के ऊपर, तो मैं लाइव ही प्रोग्राम कर रहा था कि मैं ज़ाहिर लाइव प्रोग्राम में आपको पता है कि कुछ भी आप नहीं कर सकते। तो जो मेरे मेहमान थे मैं उनका नाम ही भूल गया, काफ़ी देर तक पूरा प्रोग्राम ख़त्म हो गया और मैं उनका नाम मुझे याद नहीं रहा, जहन में नहीं आया नाम के। जो मेरे सामने मेहमान बैठे हैं वो बहुत ही मारूफ शख्सियत थे वो, और मेरे जहन में उनका नाम ही नहीं आ रहा था कि प्रोग्राम ख़त्म हो गया, कहाँ जहन में क्या चीज़ चल रही थी कुछ समझ में नहीं आता। वो थे डॉक्टर रेहान आज़मी। तो उनका हालांकि 24 घंटे मेरा उठना बैठना भी उनके साथ था, उसके बावजूद में मैं रेहान भाई का ही नाम भूल गया था। बाद में बड़ी हंसी आई, रेहान भाई भी हाथ मार मार के हंसते रहे। बस ये रहा। चले देखते हैं हमारे और नाज़मीन क्या कहते हैं। बहुत खूब भाई, बहुत खूब, बहुत खूब। देखा इलाल ईद तो आया तेरा ख्याल, वो आसमां का चांद है, तू मेरा चांद है। जी, कराची पाकिस्तान से हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब अब्बास नकवी साहब। अब्बास नकवी एक इल्मी अदबी शख्सियत हैं। आपके बहुत अच्छे अच्छे कॉलम्स हमने पढ़े हैं और इनके साथ प्रोग्राम भी किए हैं। जी अब्बास नकवी, आइए तशरीफ़ लाएं। सबसे पहले मैं आपको ईद की दिली मुबारकबाद पेश करता हूं और आपसे गुजारिश करूंगा कि हमारे नाज़रीन की खिदमत में जो कुछ आप कहना चाहते हैं ज़रा हंसते हंसाते मुस्कुराते तशरीफ़ लाएं। जी अब्बास नकवी साहब आपसे मुखातिब हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजह। कायम टीवी की तमाम टीम, हमारे इकबाल नदीम भाई और आप तमाम हज़रात जो दुनिया भर से कायम टीवी के लिए निज़ामत करते हैं, मेज़बान के तौर पे प्रोग्राम्स कर रहे होते हैं, माशाअल्लाह आप सबको अब्बास नकवी की जानिब से अस्सलाम वालेकुम और ईद मुबारक। हमारे इकबाल भाई और कायम टीवी की ये पिछले कई वर्षों से बीत रही है कि ईद के मौके के ऊपर ये कैसा प्रोग्राम जो है वो मुनक़्क़िद करते हैं और उसमें तमाम लोगों को मौका दे रहे होते हैं। बहरहाल बहुत अच्छा प्रोग्राम है। मुझे जैसा कि हुक्म दिया था इकबाल भाई ने, उसी के से कोई अदबी कोई ऐसा कि जिसमें हंसने बोलने का कोई ख़ास ऐसा तो नहीं, कोई बताइए कि निज़ामत से मुताल्लिक़
एक छोटा सा वाक़या है जो मैं समझता हूँ कि आपको गोश्त गुज़ार कर देता हूँ, शायद कि किसी काबिल हो। इकबाल भाई बेहतर तौर पे जानते हैं कि आजकल हमारे यहाँ निज़ामत के 2-3 अंदाज़ पाए जाते हैं। एक निज़ामत है जो बिल्कुल खामोश किस्म की निज़ामत है, यानी बस सिर्फ आने वाले को बुलाना और जाने वाले का शुक्रिया अदा करना। और एक निज़ामत है जो बड़ी ज़ोर शोर के साथ शोला बयानी पर मबनी है, और उसमें हर आने वाले से पहले जो है किसी भी दूसरे शायर के 2-3 अशआर पहले पेश किए जाते हैं पूरे ज़ोरदार तरीके से, और उसके बाद फिर बुलाया जाता है पढ़ने वाले को। जब हो जाता है तो फिर दोबारा 2-3 अशआर पेश किए जाते हैं। तो वहाँ बेसिकली नाज़िम जो है वो ज़्यादा वक्त ले रहा होता है। और तीसरी एक किस्म होती है जिसमें कि दरमियानी कैफियत को नाज़िम जो है मद्देनज़र रखता है कि जहाँ कहीं जब महफ़िल शुरू होती है तो उस वक्त में चूँकि मेहमान शुरका कम होते हैं तो उसे थोड़ा सा वक्त लेना होता है ताकि महफ़िल अपनी उरूज की जानिब बढ़ती चली जाए। तो उस वक्त में अगर वो 1-2 अशआर पेश कर रहा है और मौके की मुनासिबत से मद्दे हाज़िर में बात कर रहा है तो ये अच्छी रविश पे समझी जाती है। बहरखैर पिछले दिनों एक महफ़िल में जाना हुआ और वहाँ हमारे एक दोस्त निज़ामत फरमा रहे थे और शोला बयान किस्म के नाज़िम हैं, वो सब आप सब अगर आप जानते हैं वैसे, लेकिन नाम लेना मुनासिब नहीं किसी का भी, मुझसे बहुत मोहब्बत से पेश आते हैं। वहाँ उन्होंने निज़ामत करते रहे, मुझे बड़ी मोहब्बत से याद करते रहे और उसके बाद फिर उन्होंने मुझे माइक पर मौका दिया। मेरी छोटी सी गुफ्तगू थी चंद लम्हों की, तो मैं उसके लिए माइक पे आया। लाज़मी चूँकि वो मुझे इतनी इज़्ज़त दे रहे थे तो मुझको भी वाजिब था कि मैं उनकी उस इज़्ज़त का जवाब इज़्ज़त से ही दूँ। यकीनन कोई आदमी इज़्ज़त करता है तो उसको ख्याल करना चाहिए। तो मैंने माइक पे आके अर्ज़ किया कि मैं अपने बरादर अज़ीज़ का नहायत शुक्रगुज़ार हूँ और मुझे इनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो जब वो निज़ामत से मैं वहाँ से फ़ारिग़ होके महफ़िल इख्तिताम तक पहुँची, वहाँ से निकल के मैं फिर उसके बाद वापस आया तो मुझे रास्ते में हमारे एक दोस्त का फ़ोन आया। इकबाल भाई आपके लिए बहुत दिलचस्प, मेरे एक दोस्त का फ़ोन आया कि उसने कहा कि अब्बास भाई आप फ़लाँ की निज़ामत को पसंद करते हैं? तो मैंने कहा नहीं। कहने लगे आप फ़लाँ को पसंद करते हैं? मैंने कहा हाँ फ़लाँ मेरा दोस्त है और मुझे अज़ीज़ है। तो कहने लगे लेकिन आपने निज़ामत के लिए तो कहा कि आपको सीखने को मिलता है। तो मैंने उनको हँसते हुए जवाब दिया कि मेरे भाई आप शायद सीखने के अमल को किसी और अंदाज़ में ले रहे हैं। मैं किसी चीज़ से इबरत हासिल करने को भी सीखने का अमल कहता हूँ, और मेरे ख़्याल में अगर मैं कोई गलत काम कर रहा हूँ और आप उससे इबरत हासिल करेंगे तो ये भी एक सीखने का अमल होगा। तो मेरी नज़र में एक सीखने का अमल है। मेरा ख़्याल है सीखने का अमल जो हमेशा जारी रहता है। हम सब एक दूसरे से सीख रहे हैं। बहरहाल आप तमाम अहबाब का बहुत शुक्रिया कि आपने मेरी बात को सुना और सलाह। बहुत शुक्रिया। सलामत रहिए इकबाल भाई, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन कराम, हालात हज़रा एक ऐसा मौजू है जिस पर बोलना हर शख्स की बस की बात नहीं। इसके लिए पूरे जोग्राफ़ियाई हदूद जो हैं उनका इल्म होना चाहिए। जिस मुल्क में सियासत हो रही है, जहाँ पर लोग इलेक्शन में आते हैं या जहाँ पर बादशाहत है, जहाँ पर सदारती निज़ाम है, उसकी मालूमात होना बहुत ज़रूरी होती है। हमारे दरमियान कायम टीवी की एक ऐसी शख्सियत जो मुसलसल हालात हज़रा पर बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम करते हैं। इसके अलावा डॉक्यूमेंट्री में भी ये काफ़ी माहिर हैं और इनके अक्सर बेशतर महरूम नराम में करबला की ज़ियारत के मौजू पर इनकी दस्तावेज़ी प्रोग्राम्स नज़र आते हैं। जनाब वसीम नकवी साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। वसीम नकवी साहब बहुत अच्छा बोलते हैं, बहुत अच्छा इनका इज़हार ख़याल होता है और बहुत अच्छा तबसरा करते हैं। देखें, ये रमज़ान के प्रोग्राम पर कुछ तबसरा कर रहे हैं, आइए मुलाहिज़ा फरमाएँ। और इकबाल भाई जिस तरह से माशाल्लाह से आपने आज का ये गुलदस्ता सजाया है ईद की बहुत ही खूबसूरत रंगों के साथ खुशबूदार और खुशगवार माहौल में, आप यकीनन इसकी तारीफ के मुस्तहिक हैं। और हम तो यही कहेंगे कि इसी तरह हमारे जो कायम की फैमिली है इसी तरह साथ चलती रहे और साथ मिल के बैठ के इसी गुलदस्ते को सजाते रहें। मौला आप लोगों की तौफीक़ात में इजाफा करे। जी जी जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और साथ साथ हम आपको बता दें कि यहाँ पे रमज़ान जो हमने गुजारा, यानी इस दफ़ा मतलब पिछले साल की बनिस्बत इस दफ़ा रोज़ों की जो दौरानिया था वो भी कम था और मौसम भी लोगों को बहुत अच्छा मिला। हाँ, अलबत्ता मैं ये ज़रूर कहूँगा कि कुछ लोगों को कन्फ्यूजन हुआ कि जनाब जब ये सूरज ग्रहण का मौका आया तो नॉर्थ अमेरिका में लोग समझे कि शायद
رات ہو گئی ہے تو روزہ کھول لیا جائے تو ہو سکتا ہے کچھ لوگوں نے روزہ بھی کھولا ہو، تو لیکن بہرحال اب دیکھیں یہ تو رومرز ہیں کس طرح سے ہوتی ہے سلسلہ۔ بہت خوب، بہت خوب، کیا کہہ رہے ہیں بھائی۔ اور جیسے کہ تمام ہمارے جو مہمان یہاں پہ بہت ہی اہم ہمارے مہمان ٹورنٹو کی جانی پہچانی شخصیت موجود ہے، آپ تمام لوگوں کی خدمت میں السلام علیکم اور بہت بہت عید مبارک ہے۔ جیسے کہ عید کا آج سما ہے اور عید کی خوشیاں ہیں، قائم ٹیلی ویژن کے ساتھ ہم آپ تمام لوگوں کو، قائم ٹیلی ویژن کے سٹاف کو جو پاکستان میں ہیں، جو کینیڈا میں یا دنیا کے جس حصے میں بھی، امریکہ، آسٹریلیا سے جہاں جہاں سے بھی ہمارے ساتھ لوگ جڑتے ہیں، ان تمام لوگوں کو ہماری وسیم نقوی کی جانب سے اور قائم ٹیلی ویژن کی جانب سے تہہ دل سے ہم بہت بہت عید مبارک کہتے ہیں۔ فلک پہ چاند ستارے نکلتے ہیں ہر شب، ستم یہی ہے نکلتا نہیں ہمارا چاند، مگر آج ہمارا چاند کینیڈا سے برآمد ہوا ہے، نمودار ہوا ہے۔ ہمیں بڑی خوشی ہے کہ ہمیں کینیڈا سے جوائن کیا ہے جناب ذوالفقار حسین جعفری صاحب نے۔ ذوالفقار حسین جعفری شخصیت کسی بھی تعارف کی محتاج نہیں۔ آپ محرم الحرام میں بہت اچھے اچھے پروگرامز کرتے ہیں، ہماری یادیں، ہماری عزاداری اور بے شمار ٹاپک پر انہوں نے بہت اچھے اچھے پروگرام کیے ہیں، مگر آج کیونکہ خوشی کا موقع ہے تو ہم ذوالفقار بھائی سے گزارش کریں گے کہ سب سے پہلے تو ہماری جانب سے آپ دلی مبارکباد قبول کریں عید کی، اور ہمیں کوئی اچھے سے پیارے سے ہنستے مسکراتے لطیفے کہانیاں یا کوئی اچھا سا واقعہ سنائیں۔ جی ذوالفقار بھائی آج یہ تشریف لے آئیں، بہت شکریہ۔ سب سے پہلے تو تمام احباب میری طرف سے دلی عیدی مبارکباد قبول کرے اور مولا سب کو ہزاروں خوشیاں نصیب کرے۔ اور اقبال بھائی نے جو آج یہ محفل سجائی ہے تو بہت ہی لطف آ رہا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم لوگ سب کے سب جن کو ہم پہلے مطلب یہ کہ الگ الگ دیکھتے رہے ٹی وی پروگراموں میں پروگرام کرتے ہوئے، اور ماشاءاللہ آج سب ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو سب کو ایک ساتھ دیکھ کر بھی بڑی خوشی ہو رہی ہے، اور یہ بڑا اچھا ہے، مل بیٹھنے کا ایک بہانہ ہے۔ تو ہم لوگ سب خوش پروگرام کرتے رہتے ہیں، تو یہ بہت ہی اچھا ہو گیا کہ ایک تھوڑا سا ذرا کچھ ہنسنے ہنسانے کا سلسلہ بھی ہونا چاہیے۔ اقبال بھائی، آپ نے حکم دیا تھا کہ کوئی ادبی لطیفے پیش کریں، تو اب لطیفے تو میرے ذہن میں نہیں آ رہے، مگر میں آپ کو کچھ شعروں سے متعلق، مطلب شعر بھی مزاحیہ نہیں ہے مگر کچھ واقعات سناؤں گا، تو اس میں آپ کو لطف آئے گا۔ تو دیکھیے، میں تمام احباب سے توقع کرتا ہوں کہ آپ کو لطف ضرور آئے گا۔ ایک شاعر ہوا کرتے تھے پرانے زمانے میں، انشا خان انشا، تو ان بیچاروں نے ایک مصرع کہہ دیا تھا اور دوسرا مصرع ان سے نہیں ہو رہا تھا، بڑے پریشان تھے، رات بھر جاگتے رہے، مصرع ہوا ہی نہیں۔ خیر صبح آئے، بیوی سے کہا لاؤ بھائی ناشتہ لے آؤ بھائی۔ بیوی روٹیاں پکا رہی تھی، وہ بیٹھے ہوئے تھے گمسم سے۔ بیوی نے کہا کیا بات ہے، آپ پریشان کیوں ہیں؟ کہنے بیگم چھوڑو، تم کیا کرو گی، تم کچھ نہیں کر سکتی، یہ پریشانی میری ہے۔ انہوں نے کہا بھائی کچھ بتاؤ تو صحیح مجھے۔ انہوں نے کہا کہ ایک کیا کہتے ہیں مصرع ہو گیا ہے، دوسرا اس پہ مصرع نہیں لگ رہا، گرہ نہیں لگ رہی ہے۔ تو انہوں نے کہا مجھے بتائیں تو صحیح۔ انہوں نے کہا بھائی تو بیٹھ کے روٹیاں تھوپ، تیرے بس کا نہیں ہے۔ انہوں نے کہا مجھے بتاؤ تو صحیح۔ اس نے اتنا اصرار کیا تو انہوں نے کہا اچھا بھائی سن لو، تم بھی سن لو۔ انہوں نے کہا کہ شعر یہ ہو گیا، مصرع یہ ہو گیا ہے کہ نا تواں ہوں کفن بھی ہو ہلکا، نا تواں ہوں کفن بھی ہو ہلکا۔ ان کی بیوی نے یوں دیکھا غور سے اور فوراً روٹیاں تھاپتے ہوئے کہا کہ نا تواں ہوں کفن بھی ہو ہلکا، ڈال دے سایہ اپنے آنچل کا۔ اب تو وہ انشا خان جو پھڑک اٹھے، کہنے لگے کہ بھائی کیا خوب تم نے گرہ لگائی ہے۔ تو یہ ایسا ہوتا ہے۔ ایسے ہی ایک ملتا جلتا یہ بھی ہے کہ آپ کے ذہن میں ہوگا کہ پرانے زمانے میں جتنے بھی راجہ مہاراجہ ہوتے تھے وہ اپنے درباری شاعر رکھتے تھے، تو جب شاعروں کو رکھتے تو ان کا امتحان لیتے تھے۔ تو ایسے ہی ایک شاعر جو ہیں وہ ایک دربار میں پہنچے
تو ان سے کہا کہ بھئی یہاں تو یہ ہے کہ آپ سے کا امتحان لیں گے ہم. انہوں نے کہا جی لیں، حاضر ہوں. انہوں نے کہا ہم ایک طرح دیتے ہیں، اس پہ آپ گرا لگائیں. تو انہوں نے کہا جی ارشاد کیجئے. تو راجہ صاحب نے کہا مصرع کہ نا تواں ہوں کفن نا تواں، اچھا وہ تو میں نے سنا دیا. دیکھ لیتی جو اگر ٹوٹ نہ جاتے تیرے ہاتھ، دیکھ لیتی جو اگر ٹوٹ نہ جاتے تیرے ہاتھ. شاعر نے، اب دیکھنے میں تو بظاہر ہی بڑا مشکل نظر آتا ہے کہ دیکھنے کا ہاتھ ٹوٹنے سے کیا تعلق ہے، مگر آپ دیکھیے گا کہ شاعر نے کیا گرا لگائی ہے. تو جیسے ہی راجہ صاحب نے کہا کہ دیکھ لیتی جو اگر ٹوٹ نہ جاتے تیرے ہاتھ، تو شاعر نے فوراً کہا کہ اتنا بھاری تو نہ تھا پردہ محمل لیلا، دیکھ لیتی جو اگر ٹوٹ نہ جاتے تیرے ہاتھ، اتنا بھاری تو نہ تھا پردہ محمل لیلا. بہرحال ان کو کیا کہتے ہیں اپائنٹ کر لیا گیا. تو بھائی یہی میں پیش کر سکتا تھا، یہ کر دیا. باقی آپ لوگ تو خوبی پیش کر رہے ہیں، میں بھی موجود ہوں، سنتے ہیں اور آگے کیا کیا ہوتا ہے. بہت شکریہ تمام احباب کا. واہ واہ، خوش رہیں ذوالفقار جعفری صاحب، بہت خوب. کیا خوبصورت آپ نے انشا صاحب کا واقعہ سنایا. اور مجھے بھی اس وقت مرزا غالب کا واقعہ یاد آ رہا ہے. مرزا غالب اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے آم کھا رہے تھے. اتنے میں ایک دوست آئے تو مرزا صاحب نے کہا کہ آپ آم کھائیں. انہوں نے کہا کہ میں آم نہیں کھاتا، مجھے آم پسند نہیں. مرزا صاحب نے کہا بھائی پھلوں کا بادشاہ آم آپ کو پسند نہیں؟ یہ تو دنیا پسند کرتی ہے. کہنے ہاں میں نہیں کھاتا، مجھے اچھے نہیں لگتے. مرزا صاحب نے آم کھا کر اپنے چھلکے ہوئے تھے وہ باہر دروازے میں ڈال دیے. اتنے میں ایک گدھا وہاں سے گزرا. گدھے نے آم کی طرف منہ ڈالا اور بغیر کھائے وہ آگے بڑھ گیا. ان کے دوست نے کہا دیکھا مرزا گدھا آم نہیں کھاتا. تو مرزا صاحب نے ہنس کر کہا ہاں گدھا ہی آم نہیں کھاتا. بہت عمدہ، بہت عمدہ، مزہ آ گیا، لطف آ گیا بھائی. کیا جملہ کہا ہے مرزا صاحب نے، اس شخصیت کو بھی گدھا قرار دے دیا. ایک اور واقعہ میں اس وقت یاد آ رہا ہے، آخر میں آپ کو سناتا چلوں. رئیس صاحب کے پاس ایک صاحب آئے کہ میرے بیٹے کی شادی ہے، آپ ایک سیرہ لکھ دیں. رئیس امروی صاحب نے کہا کہ آپ مجھے اپنے رشتہ داروں کے نام بتا دیں اور آپ یہاں تشریف رکھیں، چائے پئیں، میں ابھی آپ کو کہہ کے دے دیتا ہوں. ان صاحب نے اپنے تمام رشتہ داروں کے نام بتائے اور وہ چائے پینے بیٹھ گئے. جتنی دیر میں انہوں نے چائے پی اتنی دیر میں سیرہ تیار ہو گیا. ان کا یہ لیجیے آپ کا سیرہ تیار ہے. ان کا بہت شکریہ، آپ نے ایک میرا بہت بڑا مسئلہ حل کر دیا. اور ایسا ہے میں اس وقت اپنا والیٹ لانے بھول گیا، میں آپ کو کل پیسے آپ کو دے دوں گا. رئیس صاحب نے کہا نہیں کوئی بات نہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ جائیں. جب وہ شخص چلا گیا سیرہ لے کر تو رئیس صاحب نے چھوٹے بھائی سے کہا بچن ہمارا نام تم بیوقوفوں میں لکھ دو، جو ہماری لسٹ ہے اس میں بیوقوفی لسٹ ہے، اس میں ہمارا نام شامل کر دو. ان کا اچھا ٹھیک ہے جو حکم آپ کا. دوسرے دن وہ شخص جو تھا وہ پیسے لے کے آ گیا اور رئیس صاحب سے کہا حضور میں بہت مزہ چاہتا ہوں، میرے پاس کل اتفاق سے والیٹ نہیں تھا تو میں آپ کو پیسے نہیں دے سکتا تھا، یہ آپ کا ہدیہ ہے. اور وہ لفافہ انہوں نے ان کو دے دیا. جب وہ چلا گیا تو رئیس صاحب نے اپنے بھائی سے کہا اب ہمارا نام کاٹ کے اس شخص کا نام لکھ دو. جی ناظرین، آپ کو ہمارے پروگرام پسند آیا؟ یہ پروگرام ہمارے تمام میزبان حضرات نے ترتیب دیا تھا اور جو آپ کو مستقل اسکرین پہ انہیں دیکھتے رہتے ہیں اور ان کے پروگرام سنتے رہتے ہیں. یقیناً یہ پروگرام آپ کے لیے فرحت کا باعث بنا ہوگا. آپ سب کو میں ایک دفعہ پھر عید کی تیری مبارک پیش کرتا ہوں. یقیناً آپ کے چہروں پہ مسکراہٹیں ضرور نمودار ہوئی ہوں گی. اس کے ساتھ ہی آپ کا میزبان اقبال حیدر ندیم اس دعا کے ساتھ، کیونکہ دعا جو ہے وہ کائنات کی سب سے تیز رفتار شے ہے جو ہمارے دل سے نکل کر زبان تک پہنچنے سے پہلے خدا کے پاس پہنچ جاتی ہے. دعا
खुदा से कुर्ब हासिल करने का बेहतरीन ज़रिया है। दुआ बेहतरीन इबादत है। दुआ वो इबादत है जिसे खुदा भी पसंद करता है। दुआ मोमिन का हथियार है, इसे इस्तेमाल करना चाहिए। इस दुआ के साथ इकबाल हैदर नदीम आपसे इजाज़त चाहता है। या रब, हर एक को ये सादत नसीब हो, यसरफ की करबला की ज़ियारत नसीब हो। अल्लाह हाफिज़।